औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत में 141 चल रही है और हम इसकी 140 40 है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इसके अंदर, इस आयत के अंदर, कि इन यमसस्कुम करहुन फक़द मस्सल कौमा करहुम मिस्लु। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इस आयत के अंदर कि अगर तुम्हें चोट लगी है तो उन्हें भी यकीनन इस जैसी चोट लग चुकी है। और ये दिन हैं जिन्हें हम लोगों के दरमियान घुमाते रहते हैं। वतिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैन अन्नासी। ये वो दिन है जिनको हम लोगों के दरमियान में घुमाते रहते हैं। अब ये दर हकीकत इसमें क्या बात क्या की गई है, इसकी शान नज़ूल के बारे में बयान ये किया जाता है कि इब्ने अबी हातिम ने अकरमा से रवायत नकल की है कि फरमाते हैं कि जब जब औरतों पर ओहद के दिन गलत बात मशहूर होने के बाद सूरत हाल की तहकीक में देर हुई तो वो मालूमात करने के लिए निकली। देखा कि दो आदमी ऊंट पर आ रहे हैं। तो एक औरत ने उनसे पूछा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या इत्तला है। उन सवारों ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं। तो वो औरत बोली, अगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलामत हैं तो अब किसी बात की फिक्र नहीं। अल्लाह ताला जिस कदर चाहे अपने बंदों को शहीद कर दे। तो इसी औरत के अल्फाज के मुताबिक कुरान करीम की ये आयत वयत्तखिज़ मिनकुम शुहदा नाजिल हुई। इब्ने अबी हातिम के अंदर ये रवायत जो है ये दर्ज है। ठीक है। अब अगर हम इसको देखें कि व इन यमसस्कुम करहुन, इसके बारे में क्या है, इरशाद है कि अगर तुम्हें चोट लगी तो ये वो चोट है जो अहले ईमान को ओहद के मैदान में लगी थी। ओहद के मैदान में उनको जो चोट लगी थी उसके बारे में बयान किया जा रहा है। तो अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं फ़क़द मस्सल कौम करहुम मिस्लुहु। तो उन्हें भी यकीनन इस जैसी चोट लग चुकी है। अल्लाह ताला ने जख्म, जिन लोगों को जख्म लगे, जख्म खोड़दा दिलों के लोगों के दिलों पर दलील का मरहम रखा है कि अगर तुम जख्मी हुए हो तो तुम्हारे मुखालिफ भी जख्मी हो चुके हैं। यानी कि क्योंकि जंग ओहद के अंदर मुसलमानों की बड़ी तादाद जख्मी हुई और शहीद भी हुए। तो काफिर कौम को लगने वाली चोट से मुराद, अब काफिर कौमों को लगने वाली चोट से मुराद क्या है कि गजवा बदर में चूंकि काफिर ज्यादा मारे गए थे और वो कैदी भी हुए, उनको चोट भी लगी, तो अल्लाह ताला उसके साथ कंपैरिजन करके बता रहे हैं कि पहले अल्लाह ताला ने उनको भी ऐसी ही चोट दी थी जिसमें मुसलमान सही सलामत रहे, जबकि 70 काफिर कत्ल हुए और 70 ही काफिर कैद किए गए थे। तो अल्लाह ताला फिर आगे मजीद इरशाद फरमाते हैं वतिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नासी, कि और ये दिन है जिन्हें हम लोगों के दरमियान घुमाते रहते हैं। अल्लाह ताला दिनों को लोगों के दरमियान अपनी हिकमत के तकाजे की वजह से बारी बारी बदलता है। यानी कभी किसके हाथ में अल्लाह ताला फतह रखता है और कभी किसके हाथ में अल्लाह ताला नाकामी रखता है, और कभी अल्लाह ताला किस इंसान को सख्ती देता है और किसको कुशादगी देता है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम इन दिनों को फेरते रहते हैं अपने बंदों के दरमियान में। ठीक है। तो अल्लाह ताला ने इसके बारे में यहाँ पर यही इरशाद फरमाया कि हम अपने बंदों के दरमियान में इन दिनों को फेरते रहते हैं। वलियअलमल्लाहु लज़ीना आमनू वयत्तखिज़ मिनकुम शुहदा। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं ताकि अल्लाह ताला उन लोगों को जान ले जो ईमान लाए। ईमान वालों को सब्र और इस्तकामत से जांचा जाता है क्योंकि सब्र और इस्तकामत ईमान का तकाजा है। वल्लाहु ला युहिब्बुज़ ज़ालिमीन। और अल्लाह ताला जालिमों को से मोहब्बत नहीं करता। वयत्तखिज़ा मिनकुम शुहदा, और तुम में से बाज को शहीद बना ले, यानी बाज लोगों को अल्लाह ताला शहादत के दर्जे पर ले जाए। वयत्तखिज़ा मिनकुम शुहदा, अल्लाह ताला तुम में से बाज लोगों को शहादत का दर्जा अता कर दे। इसके बारे में हदीस में रवायत है, हदीस आती है कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन जुबैर बयान करते हैं कि हंजला बिन अबी आमिर लड़ते हुए अबू सुफियान के पास जा पहुंचे। वो उसे कत्ल करने ही वाले थे कि शदाद बिन अस्वद ने हंसला पर तलवार का वार करके उन्हें शहीद कर दिया। इनकी शहादत के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, तुम्हारे साथी हंजला को फरिश्ते गुस्ल दे रहे हैं, उसकी बीवी से उसकी वजह पूछो। बीवी से पूछा गया तो उसने बताया कि जब हंजला ने मार्का आराई का सुना तो उस पर गुस्ल वाजिब था, लेकिन वो अल्लाह ताला के रास्ते में इसी हालत में निकल खड़े हुए। ये सुनकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसी वजह से फरिश्तों ने हंजला को गुस्ल दिया। हम लोग बच्चों के नाम रखते हैं ना, तो हम लोग वो नाम रखते हैं जो किसी के बच्चे का नाम ना हो। यानी यूनिक से यूनिक नाम लेकर रख देंगे, चाहे वो इतना यूनिक हो कि किसी पहाड़ का भी नाम रख देते हैं, हम किसी शहर का भी नाम रख देते हैं, जो किसी ने शहर का भी नाम नहीं सुना वो भी उठा के नाम रख देते हैं।
हम उन सहाबियों की तरफ नहीं जाते जिन्होंने जुर्रत से मुकाबला किया, जो नबी के करीब रहे, जो अल्लाह के दीन की तरफ चलते रहे, जो अल्लाह के पसंदीदा नाम है उनको नहीं रखते। पता नहीं हम में एक यूनिकनेस मालूम करने के लिए हम पता नहीं कौन से रस्तों पर निकल पड़े हैं। हमें बस यूनिक चाहिए जो किसी का भी ना हो। तो अल्लाह ताला अब यहाँ पर देखिए हजरत हंसला के बारे में भी कितनी उनकी अहमियत। क्या वही उनकी शादी हुई और वो जब वहां जैसे ही जंग का पता लगा तो फौरन उठ के निकल पड़े, गुस्ल भी नहीं लिया, तो फरिश्तों ने आकर उनको गुस्ल दिलाया। सुभान अल्लाह। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि मेरे वालिद जब ग़ज़वा उहद में शहीद हुए तो मैं बार बार उनके चेहरे से कपड़ा हटाता था और रोता था, तो लोग मुझे मना करते थे, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मना ना फरमाया। फिर मेरी फूफी फातिमा भी रोने लगी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ये रो या ना रो, फरिश्ते बराबर उन पर अपने परों से साया किए रहे, यहाँ तक कि तुमने उन्हें मैदान जंग से उठाया। यानी आंसू का निकलना, आपके जो गम होता है, हमारे यहाँ एक वो रख दिया गया जी, गुस्ल दिला दिया है मैयत को, अब उस मैयत के ऊपर कोई आंसू ना गिरे। भाई आंसू गिर जाएगा तो क्या मैयत नापाक हो जाएगी? मैयत को गुस्ल इसलिए दिलाया जाता है कि वो पाक साफ होकर उसके जिस्म में अगर खुदा ना खास्ता कोई नजासत लग गई है नजा की हालत की वजह से, क्योंकि इंसान के जिस्म में और पेट के अंदर भी पेट को दबाकर साफ किया जाता है क्योंकि पेट के अंदर कुछ है तो वो निकल जाए, इसलिए गुस्ल दिलाया जाता है कि पाक साफ करके अपने खालिक के हकीकी की तरफ लेकर जाएं। इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप कफन के ऊपर आयतें भी लिखना शुरू कर दें, कफन की आप मुर्दे के ऊपर वो कलमे के वो जो दरूद शरीफ हैं उसकी चादरें भी डाल दें और कलमे भी लिखे हुए डाल दें। अल्लाह ताला का खौफ नहीं है हम लोगों को। वैसे कुरान उठाकर ऊपर ऊपर करके रखा हुआ होता है कि घर की सबसे ऊंची वाली शेल्फ में रखा हुआ हो, और जब मैयत होती है तो उसके लिए सब कुछ हलाल हो जाता है। कितने ही पढ़े लिखे लोगों को मैंने देखा कि इतना दीन पर चलने वाले सब कुछ, और फिर मैयत के ऊपर चादर कौन सी डाली जाती है जी, जिसके ऊपर दुरूद शरीफ भी लिखा हुआ है, जिसके ऊपर कलमा लिखा हुआ है। हाँ जी, मैयत को अब गुस्ल दिला दिया, अब कोई औरत हाथ ना लगाए। हाँ, औरत को अगर हैज हुआ हुआ है फिर तो कतई ना हाथ लगाए, उसने अपनी सारी नजासत जो है वो मैयत के साथ मल लेनी है। पता नहीं किस किस्म के हम लोगों की वो रवायात, किस किस्म की हम लोग कौन कौन सी रवायात हमने अपने दीन के अंदर रवायात डालने के लिए ना यहूदियत को छोड़ा, ना ईसाइयत को छोड़ा, ना बुद्ध मजहब को छोड़ा, सारों की गंदगियां उठाकर हमने अपने अंदर डाल ली और तमाम अच्छाइयां उठाकर परे फेंक दिया। अब अच्छाई को ना ढूंढेंगे तो हम कहेंगे हम तो मौलवी बन गए। ये सारी मन घड़त बातें हैं, इसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं। जिंदगी के अंदर पाकी पाकी का हाथ लगाने का, हम भी तो ऐसे हैं ना कि जिंदगी के अंदर कभी छुआ नहीं बाप को, माँ को हाथ नहीं लगाया, पास आकर बैठे नहीं, जब मरते हैं तो तभी सारे के सारी मोहब्बतें भी निछावर करनी याद आ जाती हैं। और जब मैयत का मुंह देखने के लिए जाते हैं, तो मैयत का मुंह देखने के लिए जाते हैं तो औरतें ऐसे झपट पड़ती हैं सारी की सारी, भाई तुम्हारा ना वो अ, भाई है, ना तुम्हारा चच्चा है, ना तुम्हारा ताया है, तुम्हारा तो महरम भी नहीं है, हम आखिरी दफा दीदार कर ले, हम आखिरी दफा उसको देख लें। तुम्हारा महरम ही नहीं तो तुम लोग उसके ऊपर इतना चढ़ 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 के क्यों ऊपर चढ़ रहे हो, घुस रहे हो? फिर जगह भी नहीं देंगी जिनके अपने रिश्तेदार हैं, जिसका अपना मामू है, अपना चच्चा है, अपना भाई है, अपना बाप है, उसको जगह भी नहीं देनी। फिर हम औरतें आती हैं खैर से तो फिर गले लगती हैं, फिर ऐसे पकड़ के दबाती हैं कि जिस जो गम में है उसका सांस नहीं निकालते, बाकी छोड़ते कुछ नहीं है। फिर हम खवातीन में से जब कोई बेहोश होके गिरती है तो भाई कहते हैं वाह जी वाह, क्या गम था इसका। उसको तो पता लगता है उसको गम हुआ है अपने शोहर के मरने का, पता चला उसकी माँ मरी है तो बेहोश हो, बार बार बेहोश हो रही है, बार बार गिर रही है। और मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, सारी खवातीन कॉन्शियस होती हैं, कोई भी अनकॉन्शियस नहीं होती। पानी गिराते हैं और हालांकि वो होती कॉन्शियस ही है, ठीक है, अच्छा जी चलो जी दूध ले आओ, दूध पिलाओ, और फिर ठीक ठाक हो जाती है। मैयत उठ के जाती है तो 2 मिनट के बाद बिल्कुल ठीक ठाक सारे। शाम गुजरती है, और मैं ये गलत नहीं कह रही हूँ, मैंने अपनी आंखों से देखा है ये सब कुछ, मैं गलत नहीं कह रही। ये सब होता है हमारी सोसाइटी के अंदर होता है, ऐसा कोई नहीं होता।
اور پھر کھانے لگتے ہیں تو پھر سب سے پہلے کھانے بھی کھا لیے جاتے ہیں، تناول ہو جاتے ہیں، سب کچھ ہو جاتا ہے۔ غم دیکھے ہیں، بڑی بڑی تکلیفیں دیکھی ہیں جن کو ماؤں کے گزرنے کا وقت، گزرنے کی تکلیف ہوتی ہے۔ لیکن چونکہ آنسو لوگوں کے سامنے نہیں بہتے تو لوگ سمجھتے ہیں شاید اس کو غم نہیں، اس کو تکلیف نہیں ماں کے جانے کی۔ لیکن وہ کیا جانے کہ اپنے کے جانے کے بعد کتنی ہی دفعہ دن میں آنسو گرتے ہوں گے، کتنی ہی مرتبہ اپنے آپ کو تنہائی محسوس دن میں ہوتی ہوگی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود کو، اپنے آپ کو اس سانچے کے اندر ڈھالیں جو ہمارا دین ہے۔ ہم کسی کی آہ و پکار سے، ہم کسی کی بیان کرنے سے، کسی کی نوحے بیان کرنے سے کسی کے غم کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس کے دل میں کیا تکلیف گزر رہی ہے۔ جو خاموش ہوتے ہیں ان کے دلوں میں ایک پہاڑ و طوفان چل رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے میتیں آنسو گرنے سے ناپاک نہیں ہوتی، میتوں کو غسل دلانے کے بعد ہاتھ لگانے سے وہ ناپاک نہیں ہوتی۔ آپ کو حیض کی حالت ہے، حیض کی حالت میں ہے، آپ حیض کی حالت میں میت کو جب غسل دلا دیتے ہیں تو آپ کا حیض خدا نہ خواستہ کوئی میت کے ساتھ نہیں لگ جاتا۔ حق ہے ماں کا کہ اس کی بیٹی اس کو غسل دلائے، حق ہے بیٹی کا کہ ماں کی زندگی میں اگر وہ مر جائے تو ماں اس کو غسل دلائے، حق ہے بیٹے کا کہ باپ اگر مر جائے تو بیٹا باپ کو غسل دلائے، حق ہے باپ کا کہ باپ مر جائے تو بیٹا اس کو غسل دلائے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ رشتے ہیں جو اگر خدا نہ خواستہ میت کے اوپر کوئی عیب آ جاتا ہے تو وہ اس کے عیب کو چھپا لیتے ہیں۔ میت تو بے بس ہے، باقی تو تشہیر کرتے ہیں۔ ہم ساری خواتین بیٹھتی ہیں میت جسے غسل دلایا اس کے آس پاس آ کے، ہاں ذرا بتاؤ جو وہ مرنے والا جو تھا اس کا جسم کیسے تھا؟ نرم تھا، سخت ہو گیا تھا؟ غسل دلانا آسان تھا یا مشکل تھا؟ اس کے جسم پر کوئی نشان تو نہیں بنے ہوئے تھے؟ اس کے کپڑے صاف ستھرے تھے یا اس کا یورین پاس ہو گیا تھا؟ اس کو نزا کی حالت میں آسانی میں گزری یا پھر نزا اس کو مشکل میں تھی؟ آرام سے اس کی روح نکل گئی تھی یا نہیں نکلی؟ اچھا، پھر جب سوئم ہوتا ہے پھر ہم ہی خواتین جاتی ہیں، اچھا بتاؤ تمہیں خواب میں آئی کہ نہیں آئی؟ پتہ لگی کہ وہ جنتی تھی یا دوزخی تھی؟ پتہ نہیں ہم خواتین کب تک دوسروں کے دلوں کو چیریں گی۔ ہم دوسروں کے دلوں کو چیر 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 کر اس پر مرہم رکھنے کی کوشش کرتی ہے، جیسے کہتے ہیں نا مرچیں چھڑک کر، پھر کہتے ہیں اب ہم آپ کو مرہم رکھنے آئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے رحم مانگیے۔ یہ سارا بتانے کا مقصد یہ کہ صحابی جو جنگ احد میں شہید ہوئے، جو جنگ احد میں جب چلے گئے شہید ہو گئے، تو ان کے شہید ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو جو ان کے درجات کیے، اور ایسا نہیں کہ ان کو یہ تکلیف نہیں پہنچی۔ حضرت امیر حمزہ جو ہے وہ بھی شہید ہوئے وہیں پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جو وہاں پر شہید ہوئے۔ تو تکلیف ہر کسی کے گھر میں تھی، ہر کسی کے خاندان میں سے کوئی ایک ایک بندہ کوئی نہ کوئی شہید ہوا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر وہ انہی کے حوصلہ دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دن اللہ تعالیٰ بدلتا رہتا ہے، کبھی تمہارے پر غم کا وقت آیا تو کبھی ان پر غم کا وقت آیا، کبھی تم پر آسائشوں کا وقت آیا تو کبھی ان پر آسائشوں کا وقت آیا، تاکہ ہر کوئی یہ سمجھ لے کہ ساری کی ساری قدرت اور سارا کا ساری طاقت میرے رب کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور تاکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو خالص کر لے جو ایمان لائے اور کافروں کو مٹا دے۔ جن لوگوں کے دلوں میں ایمان ہے اللہ تعالیٰ ان کو مزید پاکیزہ کر لے، صاف کر لے۔ اب اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين۔
یا تم نے گمان کر لیا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ابھی تک ان کو نہیں جانا جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا، اور تاکہ وہ جان دے صبر کرنے والوں کو۔ اب جہاد بھی کیا، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جہاد کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا آزمانا بھی تھا۔ اب آزمانا کیا تھا؟ کہ وہ جہاد انہوں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں کیا، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا، یا صرف اس دکھاوے کے لیے کیا کہ لوگوں کو یہ سمجھا سکیں اور یہ بتا سکیں کہ کہیں کہ یہ بڑے بہادر تھے۔ اب اللہ تعالیٰ کا یہ بھی آزمانا مقصود ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا لوگوں نے یہ گمان کیا ہے کہ وہ اس پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ وہ کہہ دیں کہ ہم ایمان لائے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 2 ہے۔ اگر آپ اور میں یہ سمجھتے ہیں نا کہ ہمیں آزمایا نہیں جائے گا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائے بغیر جنت میں نہیں ڈالے گا، وہ ہر طرح سے آزمائے گا۔ آپ اگر دین سیکھ رہے ہیں تو آپ کی آزمائش مجھ سے اور میری آزمائش آپ سے ہوگی۔ اگر آپ دین سیکھ رہے ہیں تو آپ کی آزمائش اپنے گھر والوں سے ہوگی۔ ایسے ہی نہیں جنت مل جائے گی آرام سے کہ ہاں جی چلو جی ہم سارے قرآن پڑھ رہے ہیں اور بڑی آسانی سے ہم نے سب کچھ سیکھ لیا۔ اٹس ناٹ پاسبل۔ ہر کسی کی زندگی میں مشکلات ہیں، ہر کسی کی زندگی کو مشکلات نے گھیر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا کہ ایسا گمان کرتے ہو جہاد کرنے کے بعد میں تمہیں بس جنت میں ہی داخل کر دوں گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں دیکھوں گا کہ وہ یعلم الصابرین، کہ کون ہے جو تم میں سے صبر کرنے والا ہے، جو صبر پر پورا اترا۔ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ۔ اللہ تعالیٰ مزید کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ اور بلا شبہ یقیناً تم موت کی تمنا کیا کرتے تھے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ اس سے پہلے تم ملو اس سے، صحابہ کرام میں سے جو وہ لوگ جو غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکے تھے، وہ شہادت کی تمنا اور آرزو رکھتے تھے، اسی لیے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے سے باہر نکل کر جہاد کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ ابن ابی حاتم نے یہ روایت کی ہے کہ صحابہ کرام میں سے کچھ لوگ کہتے تھے کاش ہم کفار کو بھی پھر اس طرح قتل کریں جیسا کہ بدر کے دن قتل کیا گیا تھا، اور کاش بدر جیسا دن پھر پیش آئے اور اس میں ہم کفار کو ہم ان کو مکمل طور پر نیست و نابود کریں اور ان کو مار دیں اور بہت زیادہ ثواب کمائیں، یا شہادت اور جنت حاصل کریں یا زندگی اور مال غنیمت حاصل کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے احد کے دن ان کا مشاہدہ کروا دیا۔ یہاں پر اس لیے یہ بیان کیا گیا کہ تم تو اس سے پہلے شہادت کی تمنا کیا کرتے تھے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ تو یقیناً تم نے اسے اس حال میں دیکھ لیا کہ تم آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ غزوہ احد میں مسلمانوں کو شکست ہوئی اور 70 افراد شہید ہوئے، مسلمان ذہنی صدموں کا شکار تھے۔ تب یہ کہا گیا کہ تمہاری ہی چاہت تھی کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید ہو۔ اب جب شہید ہو گئے ہیں تو اب تمہارے دل میں غم آ رہا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے وہ موقع دے دیا اور تم نے آنکھوں سے دیکھ لیا، تمہاری چاہت پوری ہو گئی، اب پریشانی کس بات کی؟ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ۔ آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ ساری آیتوں کی ڈیٹیل سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ۔